मेरे पाकिस्तानियों, सबसे पहले आप इस पूरी वीडियो को देखें और बहुत ही ध्यान से देखें और अपने प्यारों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और उनको बाखबर करें, क्योंकि बहुत बुरा होने वाला है पाकिस्तान के साथ, खासकर पंजाब वालों के साथ। अच्छा जी, मेरा ये पैगाम हर उस बंदे वास्ते ਜਿਹੜਾ सीने 'ਚ दर्द दिल रखता है। अलहमदुलिल्लाह रोज़े की हालत ते झूठे ते खुदा की लानत है। पिछली रात ख्वाब आया है, ख्वाब दे विच मैं की वेखना कि साडे पिंड दे विच एक हुकूमत की तरफों एक बहुत वड्डा कंटेनर आया है और उस कंटेनर के नाल कम से कम 15-16 बंदियां दी लेबर हैगी है। उन्हां दा काम यह है भाई कि लोगों के घरों के विचों आटा दाना चाह के ते कंटेनर च सुट्टना ते लै जाना। मतलब बंदे वास्ते जिहड़ी भी खुराक है ना, कोई भी चीज़ है खाण वाली, उन्होंने घरों चों कढ के ते लै जानी ज़बरदस्ती। दूसरा उन्हों का मेन मिशन है कि लोगों अजकल जदीद दौर है, हर घर दे विच फ्रिज है कि ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਫਰਿੱਜਾਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਫਰਿੱਜ ਵਿੱਚ ਖਾਣਾ ਸਟੋਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਇਹ ਮੇਨ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਰਾਕ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਫਰਿੱਜ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਆਣੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਫਰਿੱਜਾਂ ਵਿੱਚ ਚੁੱਕ ਕੇ ਜਨਾਬ ਕੰਟੇਨਰ 'ਚ ਰੱਖੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਖੁਰਾਕ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀ, ਆਟਾ ਦਾਣਾ, ਉਹ ਵੀ घरों चों कढ़ के ते कंटेनर च रखे जा रहे हैं। पता नहीं वो किधर ले जा रहे हैं, इस चीज़ का मैनू नहीं पता। अच्छा, बड़ा हैरान होया ते अख मेरी उस टाइम खुली है कि यार तकलीफ दे नाल अख खुली है। शायद ख्वाब अगे भी चलिया, लेकिन तकलीफ की वजह तो अख खुल गई। अख क्यों खुली है कि मैं खड़ा सोच रहा, साढ़े घरों भी सारा कुछ ले जा रहे हैं, मैं खड़ा सोच रहा कि यार अजीब वाकया है भी जिंदे घर भी आते ने, कोई बंदा कोई जहमत नहीं कर रहा, बल्कि एक घर तो दूजे घर वाला जिहड़ा वो इंतजार कर रहा कि भाई उस घरों वो समान चुक रहे हैं, उदों बाद साढ़े घर उन्होंने आना है। तो वो बंदे इंतजार करते पे ने, कोई बंदा भी जहमत नहीं कर रहा कि यार इन्होंने कोई मिन्नत तरला ही कर दईए भी खुदा दा नाम है यार मेहरबानी करो ना। तो मेरे दिल च ख्याल पता की है, जित मेरी अख खुली है, मैं ये सोचता पाया सी कि यार शायद तेन पता तो लग गया सी 2 घंटे पहले, तो तू बड़ा घर आके जेड़े कोई चीज़ां हैं खुराक को थोड़ी बहुत लुका ही लेंदा। ऐसा आलम हो गया है, पता नहीं, समझ नहीं आ रही। आपने ये वीडियो, इस बंदे की आपने वीडियो देखी, इसने अपना ख्वाब बयान किया है और इसने बहुत ही जो है दर्द दिल से इस ख्वाब को बयान किया है। दर्द दिल रखने वाला बंदा इस बंदे के ख्वाब को सुन के वो खुद जज कर सकता है, ठीक है। और अब मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि पूरे पंजाब में और पाकिस्तान में जिस भी एरिए में जो औरतें घरों में टीम के तौर पे जाती हैं और वो घरों की मालूमात लेती हैं, ठीक है, इतने दूर दराज के इलाकों में कि जिनका किसी को कोई नहीं पता, मतलब यानी कि उनके डेटे का किसी को नहीं पता कि उनके पास क्या है क्या नहीं है। अब ऐसी जो है ना टीमें बनाई गई हैं औरतों की, ख़ासकर औरतों की जो घरों में जाती हैं और जाके उनका डेटा जमा करती हैं। यहाँ तक मेरी एक अपनी दोस्त है जानने वाली, वो भी इस टीम का हिस्सा है, उसने भी मुझे बताया कि यहाँ तक उनको बोला गया है कि तुमने ये भी देखना है कि किसी के घर में माल डंगर जानवर मवेशी कितने हैं, उनके घरों में क्या क्या चीज़ें हैं जो वो इस्तेमाल करते हैं, मसलन एयर कूलर है, फ्रिज है, और उनकी ज़मीन कितनी है, 10 किले हैं, 12 किले हैं, कितने मुरब्बे ज़मीन के हैं या क्या कुछ है, उनकी हर तरह से उनकी डिटेल जो है ना वो मालूम करके और वहीं से उन्होंने जो है वो उसकी गवर्नमेंट की तरफ उन्होंने हर चीज़ उन्होंने जो है ना वो भेज देनी है कि फ़लाँ जगह, फ़लाँ गांव, फ़लाँ देहात, फ़लाँ शहर है, उसमें ये इस नाम के लोग हैं और ये उनका घर है, ये उनके घर की जगह है, इतने उनके पास माल मवेशी, इतना उनके पास जो है ना ज़रिया आमदनी के, उनके ये तरीक़ाकार है, ये चीज़ें उनके घरों में हैं। तो मैं आप सबसे हाथ जोड़ के कहती हूँ कि अपना मुस्तकबिल बचाएँ, इस डेटे से बचें जितना भी हो सके। ये जो डेटा अपना देना है ना, 1 सेकंड का काम है आप तक डेटे के ज़रिए पहुंचना और आपको हर चीज़ से बेरोज़गार करना, ठीक है। और बेरोज़गार आपको करना क्यों है, आपको बेरोज़गार करके किसी को क्या मिलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगी कि आपको एक दफ़ा बेरोज़गार किया जाएगा, उसके बाद फिर आपको मालो माल किया जाएगा, लेकिन मालो माल होने की बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। वो कीमत क्या चुकानी पड़ेगी वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। आपने पूरी वीडियो को ज़रूर देखना है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को अपने प्यारों के साथ हर तरह से आपने इस वीडियो को शेयर करना है ताकि बहुत सारे लोग जो है वो बच सकें, अपने आप को महफूज कर सकें, अपने आप को बचा सकें। तो लोग अपना डेटा देते क्यों हैं, किस वजह से देते हैं, अपनी सारी मालूमात लोग जो है ना अगले के सामने रख देते हैं। ये वो बिल्कुल सीधे सादे लोग जो हैं, जो खासकर ज़्यादातर जो देहात में पाए जाते हैं ना, औरतें, ज़्यादातर औरतें, वो उनको ये कहा जाता है कि अपना सारी डेटा हमें दो, सारी मालूमात दो, उसके बाद फिर तुम्हें हुकूमत जो वो तुम्हें पैसे देगी। और ये तो पता नहीं कि हुकूमत पैसे देगी या नहीं देगी, या जो है वो तुम्हारे घरों से समेटा जाएगा, कुछ भी नहीं रहेगा और तुम्हें बिल्कुल नंग वलंग कर दिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर तुम्हें माला माल होने के लिए बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। और वो कीमत क्या है, वो कीमत जानने से पहले आप ये वीडियो देखिए ज़रा।
آج میں اور میرا ہسبینڈ ایک بار پھر آپ کے ان سوالات کا جواب دیں گے جو آپ لوگوں نے آنے والے دنوں میں کومنٹس میں کیے یا میسیجز میں کیے یا لائیو سیشنز کے دوران کیے. تو جناب سب سے پہلا سوال یہ پوچھا آپ لوگوں نے بہت زیادہ کہ میرے ہسبینڈ کو پلاؤ زیادہ پسند ہے یا بریانی. سو ہنی ڈو یو لائک پلاؤ مور اور بریانی؟ Pulao is what my mother cooked for you, and the biryani is what my cousin cooked for you in Spain. So, yeah, I tried both, and when I tried biryani, it was very, very spicy. So, way too spicy for a European. So, I think I would go with pulao. It was much better. By the way, she was putting like 50% less spices for you in biryani. So, اوکے جی میرے ہسبینڈ کو پلاؤ پسند ہے جی زیادہ. The second اچھا یہ ویڈیو بھی آپ نے دیکھی. اس ویڈیو کے اندر یہ جو لڑکا پیچھے کھڑا ہے نا, انگریز کے پیچھے کھڑا ہے جو, یہ پاکستانی ہے, پنجابی بھی جانتا ہے, اردو بھی جانتا ہے, یہ مسلم فیملی سے ہے, مسلمان فیملی سے, اور یہ ٹک ٹاک بناتا تھا. ٹھیک ہے, ٹک ٹاک سے پیسے کے پیچھے یہ بندہ بھاگا ہے, جرمنی چلا گیا ہے, اور وہاں پر جا کے اب اس نے کیا, اس جو انگریز بیٹھا ہوا ہے اس سے اس نے شادی کی ہے. اور اس کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان کو برا بھلا کہنا, مسلمانوں کو برا کہنا, اسلام کو, دین کو برا کہنا, یہ اس کو ٹاسک ملا ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ ٹاسک پورا کر رہا ہے اپنا, کس لیے, پیسہ حاصل کرنے کے لیے. اور یہ بتا رہا ہے کہ مرد کی مرد سے شادی ہونی چاہیے, جو کہ اسلام نہیں کرتا, اسلام کو برا کہتا ہے یہ. اور انگریزوں کا جو ماحول ہے, انگریزوں کو یہ بندہ سپورٹ کرتا ہے, کیونکہ انگریز ہی اس کو پیسہ دیتے ہیں. پیسہ اس کو کیوں دیتے ہیں؟ اس کو اس کے دین سے پھیر دیا گیا ہے. اس کو بولا گیا ہے کہ لڑکا ہے لڑکے سے شادی کرے, کوئی لڑکی ہے وہ لڑکی سے شادی کر کے, جو میاں بیوی کا تعلقات ہوتے ہیں وہ لڑکی لڑکی سے بنا سکتی ہے, اور لڑکا لڑکے سے بنا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس چیز کو جائز اور حلال قرار دے رہا ہے یہ لڑکا, اور یہ مسلمانوں کو گمراہ کر رہا ہے. اور اس کو یہ ٹاسک ملا ہوا ہے. اور ٹاسک اس کو کیوں ملا ہے؟ کیونکہ یہ جتنے بھی باہر کے جو ملک ہیں نا, جو انگریزوں کے, جس طرح امریکہ بھی ہو گیا, جرمنی, اٹلی وغیرہ وغیرہ, پتہ نہیں کون کون سے, یہ جو انگریزوں کے ہیں, ان کے اندر دجال کی بہت بڑی جماعت بن رہی ہے, دجال کی ٹیم تیار ہو رہی ہے, بلکہ بہت بڑی ہو چکی ہے. اور اس کا کیا ہے کہ اس نے اسلام سے, دین سے, ہر چیز سے لوگوں کو پھیرنا ہے, اور ان کو ہٹانا ہے, ان کو منع کرنا ہے, اسلام کو برا بھلا کہنا ہے. اور ان کو اس طرح کے ٹاسک دیے جاتے ہیں. جیسے اس کو ٹاسک ملا ہے کہ تم نے مرد سے شادی کر کے اپنی شو کرو. اس نے شادی کی, اپنے بال رکھے ہیں, کانوں میں اس نے جھمکے ڈالے ہوئے ہیں, اپنی آنکھوں پہ لائنر, جیسے کہ جو کچھ لڑکیاں کرتی ہیں وہ سارا کچھ یہ لڑکا کر کے خود کو اس انگریز کی بیوی بنا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور ایسی چیزیں ایسے گناہ کرنے پہ مجبور کیا جائے گا لوگوں کو. پہلے لوگوں کو بھوکا مارا جائے گا, اس کے بعد لوگوں کو یہ سب کچھ کرنے کے لیے مجبور کیا جائے گا کہ وہ لوگ اس طرح کے سارے کاموں کو جائز اور حلال سمجھیں, اور دین اسلام کو برا سمجھیں, تاکہ ان کو نوازا جائے بہت زیادہ دولت سے, مال سے. یعنی کہ کہنے کا مطلب ہے کہ ہمارا جو دین ہے, ہمارا اسلام ہے, اس کا سودا کیا جائے گا. اس کے بعد پھر سب لوگ کیا ہوں گے, مالا مال ہو جائیں گے. لیکن جو لوگ اپنے دین پر ثابت قدم رہیں گے, چاہے وہ بھوکے مر بھی جائیں, تو اللہ تعالیٰ کے یہاں ان کے درجات ہوں گے. لیکن جو لوگ اس ٹیم کا حصہ بنیں گے, بہت زیادہ لوگ اس ٹیم کا حصہ بن رہے ہیں, میں اب بتانا نہیں چاہتی, یہاں تک کہ ہمارے جو ملک کے اوپر بیٹھنے والے لوگ ہیں, حکومت کرنے والے لوگ ہیں, وہ سب اس کی ٹیم کا حصہ ہیں. اور بے روزگاری جو ہے وہ پاکستان کا بہت زیادہ نقصان کرے گی, ہمارے دین کا, ہمارے اسلام کا. دین سے خالی کیا جائے گا لوگوں کو, اور لوگوں کو نوازا جائے گا, کیونکہ یہ دجال کا فتنہ ہے. دجال کی فوج تیار ہو رہی ہے, اور وہ لوگ وہی اس کی فوج کا حصہ بنیں گے جو بھوکے مریں گے, جن کی خواہشات بہت بڑی بڑی ہوں گی, اور وہ سب حرام کو حلال سمجھیں گے, اور حلال کو برا بھلا اور غلط بولیں گے. ٹھیک ہے, یہ سب چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتانی تھی. آپ اس چیز کو سیریس لیں. پتہ نہیں حکومت, ہماری گورنمنٹ کو 1 2 4 ہزار کسی کو دیتی ہے یا نہیں دیتی, لیکن دینے کا ضرور بولتی کہ دیں گے, دیا جائے یا نہ دیا جائے. ہو سکتا ہے 1 2 بار 4 5 بار دیا بھی جائے, لیکن اس کے بعد آپ کو کچھ نہیں ملنے والا. اس لیے اپنا ڈیٹا محفوظ رکھیں, اپنی معلومات اپنے تک رکھیں. ایسی ٹیموں کو اپنے گھروں میں آنے سے گریز کریں, ان کو اپنے گھروں میں گھسنے نہ دیں, ان کو باہر سے ہی فارغ کر دیں. اور پلیز اپنے آپ کو بچائیں, تاکہ اپنا دین بچا سکو, اپنا اسلام بچا سکو. اور ایسے حالات آنے کا خدشہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اپنا دین, اپنا اسلام بچانے کے لیے ہمیں درختوں کے پتے کھانے پڑ جائیں. تو درختوں کے پتے بھی اگر کھانے پڑ جائیں تو اپنے آپ کو تیار رکھو, لیکن دین کا, اسلام کا سودا نہیں کرنا, کسی کے ساتھ نہیں کرنا. تو اپنا بہت سارا خیال رکھو. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. میں قسم کھا کر کہتی ہوں کہ میں بہت ہی درد دل سے, بہت ہی دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ ویڈیو بنائی ہے میں نے, تاکہ میرے مسلمان بہن بھائیوں کا, جتنے بھی مسلمان لوگ ہیں میرے ملک کے لوگوں کا فائدہ ہو جائے, اور وہ اپنی ہسٹری, اپنی جو ہے معلومات, اپنا ڈیٹا وہ ٹرانسفر نہ کرائیں. مہربانی کریں, لالچ دے کے, لالچ بری بلا ہوتی ہے, لالچ سے بچیں, 3 4 ہزار کا لالچ سے بچیں. کوئی 1 روپیہ نہیں دینا چاہتا. اگر عوام کی اتنی ہمدردی ہو, ہمارے حکمرانوں کو اگر عوام کی اتنی ہمدردی ہو, اتنا احساس ہو, تو مہنگائی کے پہاڑ ایسی غریب عوام پہ توڑے جائیں. غریب عوام کو مہنگائی میں ایسے پیسا جائے جیسے پیسا جا رہا ہے. اور پٹرول کتنا مہنگا ہوگا, اور اوپر سے کہا گیا ہے کہ ہم 110 بھی مہنگا کر دیتے تو کوئی کیا کر لیتا. تو یہ حقیقت ہے, لوگ کیا کر سکتے ہیں, غریب ہے عوام, کچھ نہیں کر سکتی. 2 4 دن جب کسی بھی چیز کی مہنگائی ہوتی ہے, 2 4 دن چیختے ہیں اور پھر سارا کچھ نارمل ہو جاتا ہے.
यही तो है जो है ना अवाम की नब्ज़ चेक करने का तरीका कि अवाम के ऊपर जो है ना महंगाई के पहाड़ तोड़े जाएं, वक्फे वक्फे से तोड़े जाएं, तो आखिरकार क्या होगा? आखिरकार चीख चला के भी क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, मरना शुरू हो जाएंगे, भूख से मरेंगे। तो फिर इनको जो है दावत दी जाएगी दज्जाली फ़ौज का, दज्जाल की टीम का हिस्सा बनने की, और वहाँ से ये भूखे मरते हुए क्या करेंगे? उसको जो टास्क मिलेगा, जैसा मिलेगा उसको कबूल करेंगे, पैसा हासिल करेंगे, अपना पेट भरेंगे। तो अल्लाह ताला हमारे दीन की, हमारे इस्लाम की, हमारे ईमान की अल्लाह पाक हिफाजत करे, और अल्लाह पाक हमें ऐसी नौबत ना लाए कि हमें अपने दीन इस्लाम का सौदा करना पड़े अपना पेट भरने के लिए। तो अपने आप की हिफाजत करें, अपने प्यारों को समझाएं और ऐसी लालच में ना आएँ, और अल्लाह ताला हम सब के ईमान की हिफाजत करे। अल्लाह पाक हमें अपने ईमान पर साबित कदम रखे, और अल्लाह ताला हमें बचाए, हमारी हिफाजत करे, और अल्लाह ताला हमें नेक हुक्मरान नसीब करे। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।